बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब घर का भेदी लंका ढाता है तो उसके असरात नज़र आते हैं। आज इमरान खान इस्लामाबाद पहुंचे हैं तो उन्हें क्या सरप्राइज़ मिला है, या ऑडियो लीक्स करने वालों की अदालत की जानिब से क्या पकड़ हुई है जो काम चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा नहीं कर पाए, कम अज़ कम वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमें कर दिखाया है। लेकिन पहले ख़बर मैं आपको एक और देना चाहता हूँ। मैंने आपको बताया था परसों कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने IMF के जो MD हैं उनको कॉल की है और उनसे कहा है कि आप हमारा मुआहदा, हमारा जो 9th रिव्यू है उसको ज़रा आगे बढ़ाएं। इसहाक डार जो मर्जी कहते रहें, लेकिन अब उनके घर के अपने ही एक फ़र्द ने, जिनका नाम मिफ्ता इस्माइल है, उन्होंने वो बात की है जो कोई और आजकल करे तो उस पर पर्चा भी हो सकता है और उसे उठा भी लिया जा सकता है। अब मिफ्ता इस्माइल क्या बता रहे हैं? मिफ्ता इस्माइल ये कह रहे हैं कि इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं कि डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे। उनके मुताबिक जून में IMF का प्रोग्राम मुकम्मल हो रहा है और हमें नए प्रोग्राम में जाना चाहिए। और उनके मुताबिक हम एक सहमाही तो निकाल सकते हैं, लेकिन हम ज़्यादा सरवाइव नहीं कर सकेंगे क्योंकि प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। फिर हमाद अज़हर भी हमें यही बात करते नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा कुछ और भी शख्सियात हैं, हमाद अज़हर भी इन चीज़ों को जानते हैं, वो इस प्रोसेस के पार्ट भी रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का ख़तरा कई गुना ज़्यादा बढ़ गया है। कुछ और इकॉनमी से जुड़े लोगों का ख्याल है कि अगर नई हुकूमत आ भी जाए तो अगली हुकूमत के लिए भी कोई इतना आसान नहीं होगा और उसके लिए सरवाइव करना बड़ा मुश्किल होगा। तो ये हो गई हकीकत, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं? आज खान साहब ज़मान पाक से निकले, वो अपनी अहलिया के हमरा इस्लामाबाद रवाना हुए। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे, उनकी अहलिया बुशरा बीबी ने एहतसाब अदालत जाना है। दौरान सफ़र उनको एक सरप्राइज़ दिया गया। सरप्राइज़ क्या है? वो सरप्राइज़ जो हमने देखा है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, उन्होंने खुद तहलील की। उनसे पूछा गया कल भी इंटरव्यू के दौरान कि क्या ये उनका गलत फैसला था या सही फैसला था। उन्होंने कहा कि इसमें सही या गलत की बहस ही नहीं है। आइन में लिखा है कि 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन होंगे, तो हम उसे देखते हुए इलेक्शंस के लिए चले गए। अब कोई अगर इलेक्शन नहीं करवा रहा तो इसमें हमारी क्या गलती है? आइन जैसे तोड़ा गया वो तो सबके सामने है। उसके बाद आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ख़त्म की गई और सरदार तनवीर इलियास इस वक्त काफ लीग में उड़ान भरने को तैयार हैं। इसके बाद तहरीक इंसाफ की सिस्टम में 2 स्टेक होल्डर्स हैं, एक सदर पाकिस्तान। उनसे मुतालिक खबरें आ रही हैं कि इमरान खान से उनका राब्ता मुनक़ते है। इमरान खान उनके मैसेजेस देख रहे हैं, व्हाट्सएप पर ब्लू टिक भी आ रही है, लेकिन रिस्पॉन्ड नहीं आ रहा। उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत है। अभी हाल ही में जब वाक़यात हुए तो कहा जाता है कि जो CM खालिद खुर्शीद हैं उन्हें लाहौर में हाउस अरेस्ट किया गया। अब वहाँ पर भी वही खेल शुरू किया गया है जो आज़ाद कश्मीर के अंदर खेला गया। स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की करारदाद जमा करवाई गई है और हैरान कुन तौर पर उनके खिलाफ अपने ही घर में से ये सब कुछ हुआ है। 16 अफराद ने उनके खिलाफ ये अदम एतमाद की तहरीक जमा करवाई है। अब 35 अरकान पर मुश्तमिल गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली है और एक और फर्ज चाहिए, क्योंकि 17 की बुनियाद पर यह टॉपल हो जाएगा और तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी। वो कह रहे हैं कि हम अपोजिशन से भी राब्ता करेंगे। अब इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि वहाँ पर जब स्पीकर को हटा दिया जाएगा तो स्पीकर हटाने के बाद अगर हाउस का कंट्रोल हुकूमत के हाथ से निकल जाए तो फिर जाहिर है गवर्नमेंट आसानी से सब कुछ नहीं कर सकती। तो गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट गिराकर एक और पैगाम दिया जाएगा कि हमने इमरान खान को सिस्टम में से मजीद माइनस कर दिया है। और माइनस करने वाले वही ताकतवर लोग हैं जो बूट और बंदूक का खेल खेल रहे हैं। सिस्टम तो माइनस कर रहा है, सिस्टम से भी माइनस किया जा रहा है। बात सिर्फ पाकिस्तान के लोगों की है। कल बड़ा दिलचस्प तबसरा किया नसीम सिद्दीकी साहब ने, जो बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं। उनके मुताबिक जो पाकिस्तान का 24-25 साल का जवान है वो नून लीग या पीपल्स पार्टी को नहीं जानता, वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जानता है। वो उसको एक फैशन ट्रेंड के तौर पर फॉलो करता है। आप उसका माइंड कैसे डाइवर्ट करेंगे? वो बड़ा जज्बाती भी होता है, जिद्दी भी होता है। तो बहुत बड़ा क्राइसिस है।
اب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، مثال کے طور پر عدالتیں جو کچھ کر رہی ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے، تو سسٹم لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے، بجائے اس کے کہ لوگوں کا اعتماد سسٹم پر بڑھے، ہر گزرتے دن کے ساتھ لوگوں کا سسٹم پر اعتماد کم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ مثلا آپ جانتے ہیں کہ اس دن قادر پٹیل نے ایک لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی جس میں اس نے ہمیں عمران خان کے یورین اور بلڈ ٹیسٹ کی بنیاد پر بتایا کہ ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، پھر ان پر کچھ بیہودہ الزامات بھی لگائے گئے جس سے ہمیں خود قادر پٹیل کی دماغی حالت کا ادراک بھی ہوا۔ اب پیپلز پارٹی بڑی جمہوریت، آئین اور قانون کا بھاشن دیتی ہے، انسانی حقوق کی بات کرتی ہے، حالانکہ کسی کی طبی رپورٹ کو ویسے ہی پبلک کرنا اس کی پرائیویسی کو بریچ کرنے کے مترادف ہے، لیکن مجال ہے پیپلز پارٹی میں سے کسی میں تھوڑی سی بھی شرم آئی ہو، ایون قادر پٹیل کو ایسی گفتگو کرتے ہوئے تھوڑی سی حیا بھی آئی ہو، تو یہ ایک ڈکلائن ہے جو ہماری سیاست میں تیزی سے جاری ہے۔ اب انہی کی کلاس کے ایک شخص انصار عباسی، آپ جانتے ہیں کہ وہ کن کی ترجمانی کرتے ہیں، کن کی زبان بولتے ہیں۔ انصار عباسی نے آج اپنے مضمون میں دعویٰ کیا ہے کہ نیب کے پاس دستیاب عمران خان کی طبی رپورٹس بالکل درست ہیں، اور یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ شراب یا کوکین استعمال کرتے ہیں، اس کے استعمال کا کوئی اشارہ موجود نہیں ہے، اور جو الزامات عائد کیے گئے ہیں ان کی جانب سے وہ سارے کے سارے من گھڑت، جھوٹے اور ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی چپیڑ ہے قادر پٹیل کے منہ پر اگر ان کو تھوڑی سی شرم آئے۔ اب ذرا ایک اور خبر سن لیں، وہ آڈیو لیکس والے معاملے پر ہے۔ جب ایک کمیشن بنا آڈیو لیکس پر تو بنیادی سوال یہ تھا کہ پوچھا جائے کہ آخر اگر آپ یہ طے کر رہے ہیں کہ جج کا کیا تعلق ہے فلاں معاملات کے ساتھ، تو اس سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ ریکارڈنگز کون کرتا ہے۔ جسٹس قاضی فائزی صاحب ویسے تو بڑے معتبر جج بنتے ہیں، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ یہ بعد میں دیکھا جائے گا کہ ریکارڈنگز کون کرتا ہے، حالانکہ پہلا سوال یہی ہونا چاہیے تھا، جس چیز کی بنیاد ہی غلط ہو، جو اللیگل ہو، تو باقی جتنا بھی کام ٹھیک ہو وہ ٹھیک نہیں کہلا سکتا۔ یہ ایسے ہی ہے کہ ایک شخص رشوت دے کر بھرتی ہو جائے اور بعد میں وہ تاثر دینے کی کوشش کرے کہ میں تو بڑا ایماندار ہوں، تو اس ایمانداری کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب اس کی بنیاد ہی ٹھیک نہ ہو۔ تو بالکل یہی صورتحال اس وقت یہاں پر بھی ہے۔ اب ہوا یہ کہ ثاقب نثار کے صاحبزادے نجم ثاقب پر جو ہے وہ سپیکر قومی اسمبلی نے ایک کمیٹی بنائی اور کمیٹی نے نوٹسز جاری کیے کہ آپ آئیں۔ یہ اس کمیشن سے ہٹ کر ہے جو سپریم کورٹ کا کمیشن بنا قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں بابر ستار، جو ہیومن رائٹس پر بڑا بولنے والے بڑے اچھے جج ہیں، وہ پہلے مضامین بھی لکھتے رہے۔ اب جسٹس بابر ستار نے نجم ثاقب کے خلاف جو سپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے سمن جاری کیے گئے تھے ان کو معطل کر دیا ہے، اور انہوں نے وفاقی حکومت سے جواب مانگ لیا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ آخر یہ آڈیوز لیک کرتا کون ہے۔ لیکن اس سوال کا جواب بڑا مشکل ہے کہ یہ کون ریکارڈ کرتا ہے۔ خفیہ ایجنسیوں کے پاس یہ سہولت موجود ہے اور سبھی کو پتا ہے کہ اس میں یہی لوگ ملوث ہیں، لیکن یہاں پر بات کون کرے، ہر کوئی ڈرتا ہے۔ دوسری جانب اگر آپ کو عمران خان کے خلاف کچھ چاہیے تو 1 منٹ میں سب میسر ہوگا۔ مثلا فردوس عاشق عوان کو ہم سب جانتے ہیں، اس وقت سے جانتے ہیں جب یہ وزیر تھیں۔ اب ان کو بڑے عرصے سے پاکستان تحریک انصاف نے کھڈے لائن لگایا ہوا تھا، ان کے پاس کوئی ذمہ داری نہیں تھی، یہ روتی بھی دکھائی دی۔ اب وہی فردوس عاشق عوان کہتی ہیں کہ وہ عمران خان کے خلاف گواہی دینے کو تیار ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہتی ہیں کہ میں کافی عرصے سے عمران خان کے ساتھ نہیں تھی، لیکن جو گینگ یہ سب کچھ کر رہا ہے اس کا مجھے علم ہے، اور ان کے مطابق عمران خان بشرا بی بی کے کہنے پر فیصلے بھی تبدیل کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ وہ لوگ ہیں جو وقتی طور پر بہت ساری چیزیں کرتے ہیں، یہ ہوں یا فیاض الحسن چوہان ٹائپ لوگ ہوں، ان کو بین کرنا چاہیے۔ کم از کم یہ سوال ضرور ہونا چاہیے کہ کل تک جو زمین و آسمان کے کلابے ملا دیتے تھے ان کی شان میں، اب اچانک کیا ہوا ہے؟ کہاں سے اشارہ ملا ہے کہ ایسے گند اور کیچڑ اچھالنے لگ جاتے ہیں؟ ہماری سیاسی جماعتوں کو بھی اسے سیکھنا چاہیے۔ اگر وہ نہیں سیکھیں گے تو اس قسم کے جو ابن الوقت ہیں، جو مفاد پرست ہیں، وہ فائدہ اٹھا کر نقصان ہی پہنچائیں گے، کیونکہ خوشامد حکمرانوں کو بڑی پسند ہوتی ہے، اور یہ لوگ بہت اچھے سے اس طرح کے کام کرتے ہیں جس کی بنیاد پر نظر یہ آتا ہے کہ اب یہی سگے لوگ ہیں۔ لیکن وقت جیسے ہی مشکل آتا ہے
जैसे ही कश्ती डगमगाने लगती है तो उसमें से जो सबसे पहले छलांग लगाते हैं वो यही लोग होते हैं। तो यही सूरत हाल हमें फिरदौस आशिक अवान और फयाजुल हसन चौहान की सूरत में भी दिखाई देती है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।